बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरब अमारात की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ अब्दुस्सार खान लगारी आपकी खिदमत में हाजिर। फ्रेंड्स, हमेशा की तरह रिक्वेस्ट, अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए मैं आपका मशकूर हूँ। साथ बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दें और दोस्तों से भी शेयर करें। चलते हैं आज की न्यूज़ की तरफ। अबूज़ाबी में इक़्तिसादी फ़रोग़ के महकमे के सेक्रेटरी राशिद अब्दुल करीम अल बलोची ने कहा है कि नए कोरोना वायरस की वजह से मौजूदा मरहले में किसी भी मुलाजिम को बरतरफ नहीं किया जाएगा। राशिद अब्दुल करीम अल बलोची का कहना था कि हमारी कोशिश ये है कि कारकुनान से बड़े पैमाने पर ऑनलाइन काम लिया जा सके। इमरात अल यौम के मुताबिक अल बलोची ने मजीद कहा कि हमारी हुकूमत ये पाबंदी लगाए हुए है कि रियासत अबूज़ाबी में रिहाइश पजीर कारकुनान को अबूज़ाबी अल आइन अल जफरा से बाहर न ले जाया जाए और न ही रियासत के बाहर मुकीम कारकुनान को अबूज़ाबी आने की इजाज़त दी जाए। रियासत के निजी इदारे इस पाबंदी पर अमल दरामद कर रहे हैं। अल बलोची ने इमारात टीवी चैनल से गुफ्तगू में कहा कि रियासत अबूज़ाबी में जगह जगह तफ्तीशी चौकियां कायम कर दी गई हैं। चौकियों पर तैनात एहलकार रियासत में आमदोरफ्त की पाबंदी का फैसला नाफिज करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस पाबंदी का मकसद समाजी मेल जोल को इंतहाई हद तक कम करना है। अगर कारकुनान आपस में एक दूसरे से कम मिलेंगे तो ऐसी सूरत में कोरोना वायरस लगने से महफूज रहेंगे। यह पाबंदी अबूज़ाबी के बाशिंदों और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए मफाद में है। फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई हुकाम ने तिजारती इदारों को रोज़ाना 12 घंटे कारोबार की इजाज़त दे दी है। रोज़ाना सुबह 8 से रात 8 बजे तक कारोबार कर सकेंगे। अल इमारात अल यौम के मुताबिक दुबई के मुतल्लिका हुकाम ने तिजारती इदारों को कारोबार की इजाज़त देते हुए यह पाबंदी लगाई कि वो नए कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुकर्ररा हिफाजती इक़दाम की मुकम्मल पाबंदी करें। खाने पीने का सामान फरोख्त करने वाले तिजारती इदारे रोज़ाना सुबह 8 से रात 8 बजे तक समाजी दूरी और सैनिटाइजरिंग जैसी हिफाजती इक़दाम की पाबंदी करेंगे और कर्फ्यू पास भी जारी कराएंगे। दुबई के इक़्तिसादी हुक्काम ने वाज़ेह किया कि दुबई में गोश्त, सब्ज़ी, फल, मेवाजात, आटा, पिसी हुई अशिया, मिठाइयों, चॉकलेट, मछलियों, कहवे, कॉफ़ी और चाय के कारोबार की इजाज़त दे दी गई है। इन तमाम सरगर्मियों से मुताल्लिक ताजर अपना कारोबार मामूल के मुताबिक कर सकेंगे। ताहम हिफाजती तदाबीर की पाबंदी का इत्मीनान हासिल करने के लिए बाजार और तिजारती इदारों में वक्तन फ़वक्तन छापे मारे जाएंगे। फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई में तामीराती कंपनियों के मुलाजमीन का रियासत दुबई से बाहर जाने और बाहर बाहर से तामीराती मुलाजमीन के आने पर पाबंदी लगा दी गई। इमराती न्यूज़ एजेंसी वाम के मुताबिक दुबई म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि कोरोना वायरस के इंसदाद के लिए जारी तदाबीर के तहत फैसला किया गया है कि रियासत दुबई से बाहर तामीराती कंपनियों के मुलाजमीन के दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी लगाई जा रही है। म्यूनसिपलिटी ने कहा कि तमाम तामीराती कंपनियों और मनसूबों पर काम करने वाले ठेकेदारों को मतला कर दिया गया है कि दुबई में किसी भी मनसूबे पर काम करने वाले मजदूरों को रियासत से बाहर नहीं ले जाया जा सकता। म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि तामीराती कंपनियों और ठेकेदारों को यह भी वाज़ेह कर दिया है कि मनसूबों पर रियासत में मुकीम मुलाजमीन से काम लिया जाए, बाहर से किसी को आने की इजाज़त नहीं होगी। म्यूनसिपलिटी ने कहा कि यह फैसला मुआशरे की सलामती और कोरोना वायरस से निपटने के लिए और कोरोना वायरस से बचने के लिए किया गया है। फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात में कोरोना वायरस के मरीजों को तिब्बी खिदमात फराहम करने वाले फ्रंट लाइन के दस्ते में सऊदी लेडी डॉक्टर नादिया अल गामदी शामिल हैं। डॉक्टर नादिया अल गामदी का कहना है कि मुझे फ़ख्र है कि इमारात में रहते हुए अपने हम पेशा अफराद के साथ मिलकर इस वबाई मर्ज से लोगों को बचाने के लिए अपनी जिम्मेदारी अदा कर रही हूँ। अमराती अखबार अल बयान के मुताबिक सऊदी खातून डॉक्टर नादिया अल गामदी ने 2018 में शाह खालिद यूनिवर्सिटी से फारिग होने के बाद इमाराती वजारत सेहत में अमली खिदमात का आगाज़ किया था। इमारात के मुतअद्दिद हस्पताल में खिदमात अंजाम दे चुकी हैं। डॉक्टर नादिया अल गामदी का कहना था कि अमारात दूसरा वतन है, इसलिए मैं यहाँ शौक़ से इंसानी खिदमत करती हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरोना के वबा के बारे में जैसे ही मुझे इल्म हुआ, मैं फौरी तौर पर रज़ाकार डॉक्टर्स के ग्रुप में शामिल हो गई जो इस मर्ज के लिए फ्रंट लाइन पर काम खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मुझे दुख इंसानी खिदमत करके जो सुकून कल्बी राहत मिलती है, इसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। हम जिस पेशे से मुंसलिक हैं वो इंतहाई अहम है।
اس میں لوگ ہماری جانب دیکھتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں اپنے علم سے انہیں حتی العلم کا راحت پہنچانے کا سبب بنے۔ امارات میں اپنے قیام کے حوالے سے ڈاکٹر نادیہ کا کہنا تھا کہ میں یہاں خود کو کبھی اجنبی محسوس نہیں کرتی۔ امارات میرا دوسرا وطن ہے، ہمیشہ بھرپور تعاون اور خلوص ملا۔ ڈاکٹر الغامدی نے امارات میں کرونا وائرس کے حوالے سے قومی سکریننگ مہم کے بارے میں کہا کہ قومی مہم موجودہ کرونا وائرس سے بچانے کے لیے اماراتی حکومت کا مثالی اقدام ہے، جس سے کرونا کو روکنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس مرض سے آگاہ کرنے میں بھی کافی مدد ملی ہے۔ ڈاکٹر نادیہ کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے حوالے سے وزارت صحت کی جانب سے جو ہدایات جاری کی گئی ہیں ان پر ہر ایک کو عمل کرنا چاہیے تاکہ جلد از جلد وبائی مرض سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکے۔ سوشل ڈسٹنس کے حوالے سے ڈاکٹر الغامدی کہنا تھا کہ یہ ضروری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ وقت گھروں میں رہیں، کیونکہ کرونا وائرس سے اس لیے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ انتہائی ضرورت کے علاوہ گھروں سے باہر نہ نکلے اور ہاتھوں کی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ زیادہ سے زیادہ سماجی فاصلہ رکھتے ہوئے ہی ہم اس وائرس پر قابو پا سکتے ہیں۔ اب ہم چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ متحدہ عرب امارات میں تعینات پاکستانی سفیر غلام دستگیر نے خوشخبری سنائی کہ 18 اپریل بروز ہفتہ دبئی سے اسلام آباد کے لیے پی آئی اے کی پہلی پرواز روانہ ہوگی۔ اس کے بعد دبئی اور ابوظہبی سے قومی ایئر لائن کی مزید پروازیں لاہور اور کراچی کے لیے روانہ ہوں گی۔ غلام دستگیر نے مزید بتایا کہ یہ خصوصی پروازیں امارات میں پھنسے پاکستانی کو وطن واپس لانے کے لیے چلائی جا رہی ہیں۔ حکومت پاکستان مشکل میں گھرے پاکستانی کو وطن واپس لانے کے لیے اماراتی حکام سے بھرپور رابطے میں ہے۔ خصوصی پروازوں میں ان پاکستانیوں کو ترجیح دی جائے گی جو وزٹ ویزوں پر امارات آئے تھے یا پھر کرونا وائرس کی وبا کے باعث اپنی نوکریوں سے محروم ہو گئے ہیں یا ان کے اقاموں کی مدت ختم ہو گئی ہے۔ پاکستانی سفیر نے امارات میں مقیم پاکستانی کمیونٹی سے کہا وہ تھوڑا صبر کر لیں، جلد پاکستانیوں کی مملکت واپسی کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اگرچہ پی آئی اے کی جانب سے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے محدود پروازیں چلائی جا رہی ہیں، تاہم فلائی دبئی، ایمریٹس اور اتحاد ایئر ویز کو بھی پاکستان کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کرنے کی جلد اجازت ملنے کا بھرپور امکان ہے، جس کے بعد پاکستان کے مختلف شہروں کے لیے فلائٹ شروع ہو جائیں گی۔ اس وقت 25,000 قریب پاکستانیوں نے فوری طور پر وطن واپسی کے لیے رجسٹریشن کروا رکھی ہے۔ پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا اعلان اور تفصیلات جلد ظاہر کر دی جائیں گی۔ فی الحال پاکستان میں فلائٹ آپریشن 21 اپریل تک پابندی ہے۔ امارات سے پاکستان جانے والی فلائٹ صرف وطن واپس کے خواہشمند پاکستانیوں کے لیے مخصوص ہوگی۔ پاکستان کے کسی شخص کو فی الحال متحدہ عرب امارات آنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے، کیونکہ اماراتی حکام نے مملکت سے باہر موجود تمام اماراتیوں اور غیر ملکیوں کے امارات میں داخلے پر عارضی پابندی عائد کر رکھی ہے۔ متحدہ عرب امارات میں پی آئی اے کے ریجنل مینیجر شاہد علی مغل نے گلف نیوز کو بتایا کہ لاہور کراچی کے ایئرپورٹس پر بھی قرنطینہ کے انتظام مکمل ہونے کے بعد امارات سے پروازیں اتارنے کی اجازت مل جائے گی۔ ابوظہبی میں بھی معذور پاکستانیوں کے لیے پروازیں شروع کی جا رہی ہیں، تاہم یہ خصوصی پروازیں محدود تعداد میں ہوں گی۔ پاکستان جانے والے تمام مسافروں کو ایئرپورٹ پر بنائے گئے خصوصی قرنطینہ مراکز میں کم از کم 7 روز کے لیے ٹھہرایا جائے گا۔ اس کے بعد انہیں گھر جانے کی اجازت ہوگی۔ پاکستان کی نجی فضائی کمپنی ایئر بلو کے سینئر مینیجر عباس رضا ڈار نے گلف نیوز سے بات چیت میں کہا کہ ایئر بلو کو پاکستانی حکومت کی جانب سے امارات سے پاکستانی کو واپس لانے کے لیے اجازت کا انتظار ہے، جو ہی اجازت ملی پروازیں شروع کر دی جائیں گی۔ فرینڈز، یہ تو تھی کچھ اہم اپڈیٹ جو پارٹ 1 ہے۔ پارٹ 2 ہم دوسری ویڈیو میں بنائیں کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں، نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ کا بھائی آپ سے چاہے گا اجازت۔